आमीन। हाँ हो गया। हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लाइफ इन वर्जीनिया। और अगेन जो है रमज़ान मुबारक। और हमारा माशाल्लाह आज यहाँ पे फ़र्स्ट रोज़ा जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, सहरी से लेकर इफ्तारी तक की कंप्लीट रूटीन। और बस सुबह जो है ना वो सहरी का टाइम हुआ, शुक्र है टाइम पे आँख खुल गई। हम लोगों ने फ़ोन पे अलार्म लगा लिया था और बस उठ के जो है ना फ़ौरन सहरी में जो है सिंपल सी सहरी होती है, हम लोग सालन वगैरह नहीं खाते, बस पराठा वगैरह, रोटी वगैरह और साथ जो है ना ऑमलेट वगैरह, फ्राई एग कभी कुछ करके। तो आज जो मैं बना रही थी ना ये है अफ़गानी जो है ऑमलेट है। और इसकी रेसिपी मैंने ना शेयर की है कंप्लीट। इसकी रेसिपी अगर आपने देखनी हो तो आप प्रीवियस वीडियो में देख सकते हैं। और बस सहरी करने के बाद थोड़ा सा टाइम मिला, उसमें कुरान पढ़ा और फिर नमाज कुरान ये पढ़ के, और मन्हा का स्कूल का टाइम हो गया था, मन्हा को स्कूल छोड़ा। और फिर उसके बाद बीच में थोड़ा टाइम मिला, उसमें मैंने खाना बना लिया। खाने में सिंपल से जो है ना दाल चावल, क्योंकि इफ्तारी में जब ये डिफरेंट किस्म की चीज़ें हो ना, पकोड़े समोसे और चाट वगैरह, तो फिर खाना थोड़ा सा लाइट रख देते हैं। मैं तो बिल्कुल भी नहीं खाती, मैं तो बस ये चीज़ें अगर खा लूँ तो मैं नहीं खाती खाना। लेकिन जो है ना फिर मैं साथ ये लाइट कोशिश यही करती हूँ कि लाइट चीज़ें बना लूँ। तो मैंने ये तड़के वाली दाल बना ली थी और साथ जो है ना वाइट राइस बनाए थे। तो बीच में फिर मुझे जब जब टाइम मिलता था ना, जिस दिन थोड़ा टाइम मिला तो मैंने खाना पहले बना लिया। और ज़ाहिर बात है बच्चों के तो रोज़े नहीं हैं, तो इनको भी खाना देना होता है, तो इनके लिए भी डिफरेंट कोई कभी कुछ बना लिया। तो साथ यही इसलिए मैंने पहले टाइम से पहले खाना भी बना लिया था। और फिर जब मुझे बीच में टाइम मिलता था ना, हर नमाज के बाद, फजर की नमाज के बाद, ज़ोहर की नमाज के बाद, तो मैं बीच बीच में जो है ना अपना कुरान पढ़ती रही। बस मेरी यही कोशिश है कि रमज़ान के महीने में ना एक कुरान जो है ना कंप्लीट कर लूँ। और फिर उसी के बाद ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी और हसन को खाना खिलाया। मन्हा के आने का टाइम हो गया, तो मन्हा को यहाँ लेके मैं जो है ना वापस आ रही थी। और साथ मन्हा जो है थोड़ी सैड सैड थी, कभी खुश आती है कभी सैड आती है, कभी कोई बात ना मानी गई हो तो उसमें थोड़ी सैड सैड आती है। मैंने इसको ये कहा था कि तुमने ना जैकेट पहन के आनी है, तो वो वही नाराज़ थी कि मैंने जैकेट नहीं पहननी। वेदर यहाँ पे इतना अप एंड डाउन हो रहा है ना, बच्चे बीमार हो रहे हैं, तो बस इसको मैंने यही कहा था कि अब तुमने उतारनी नहीं है, क्योंकि कभी सर्दी होती है ये उतार देती है और फिर उसके बाद जो है ना इसको बुखार वगैरह हो जाता है। तो बस मन्हा को ला के और उसको खाना वगैरह खिलाया, असर की नमाज़ पढ़ी, थोड़ा सा कुरान पढ़ा। और फिर उसके बाद जो है ना अब इफ्तारी का टाइम होने वाला था। यहाँ पे ऑलमोस्ट जो है ना 7:20 पे रोज़ा जो है वो इफ्तार हो जाता है। तो मैं ऑलमोस्ट जो है ना आधा घंटा पहले मैंने कहा चलो स्टार्ट करती हूँ। मैं जो बनाए हुए थे ऑलरेडी रोल्स हैं, स्प्रिंग रोल्स हैं, चिकन वाले हैं, कीमे वाले हैं, और फिर उसके अलावा आलू वाले समोसे मैंने बनाए हुए थे, कीमे वाले समोसे थे। तो ये सारी चीज़ जो मैंने फ्रीज़ की हुई थी ना, आराम से आधा घंटा पहले अब मैं ये सब कुछ करने लगी हूँ। इफ्तारी से जस्ट हाफ़ आवर बिफ़ोर जो है ना ये सारा काम कर रही हूँ। साथ मैंने ये रख दिए थे फ्राई होने के लिए, फ्रोज़न है, आराम से निकाले और अब फ्राई कर रही हूँ। और साथ ही जो है ना मैं चना चाट बनाने लगी थी, साथ साथ ये बनेगा और साथ साथ मैं यही चना चाट की जो है ना सारी कटिंग वगैरह करूँगी। और ये इजी हो जाता है ना खाना। अब मुझे ये अच्छा लगा कि खाना बीच में थोड़ा सा जब टाइम मिला तो खाना बना लिया, और इस टाइम पर यही जो है ना इफ्तारी की जो चीज़ें होती हैं ये वाली बना ली, क्योंकि दोपहर में बच्चों ने भी तो खाना खाना होता है ना, तो फिर वो यही होता है कि टाइम से पहले ही बन जाए तो अच्छा, बच्चे भी खा लेंगे। तो ये बस अब साथ कटिंग कर रही थी। और अकेले करना होता है तो फिर इसीलिए थोड़ा सा टाइम को इसी तरह मैनेज, पहला रोज़ा था और इफ्तारी पहली थी, तो अब वही चेक कर रही थी कि मैं अगर हाफ़ आवर पहले ही सारा कुछ करूँगी तो मैं पूरी हो जाऊँगी कि नहीं, क्योंकि कटिंग शटिंग और जो कुछ भी करना है सारा कुछ रखना करना खुद अकेले ही करना है। तो उसके लिए फिर अब मैं यही, आज तो फर्स्ट जो रोज़ा होता है ना उसमें यही होता है कि पता चल जाता है आपको कि अच्छा ठीक है, हम जो है ना इतना टाइम पहले तक इफ्तारी बना लें तो हमारी जो कंप्लीट हो जाएगी। तो बस अभी यही साथ कटिंग कर रही थी और साथ ये फ्राई वाली चीज़ें बना रही थी। आज पकोड़े नहीं बनाए, आज मैंने कहा चलो आज रोल्स और जो है ना ये चाट और दाल चावल, तो ये चीज़ें रखते हैं। और मेरी सारी जितनी भी रेसिपीज़ है ना, स्प्रिंग रोल्स की भी, समोसों की
اور پکوڑوں کی، املی کی چٹنی، آلو بخارے کی چٹنی. تو یہ ساری ریسیپیز پریویس ساری ویڈیوز میں آپ لوگ جا کے دیکھ سکتے ہیں. بہت زبردست مزے کی جو ہے نا وہ ساری چیزیں بنی ہوئی تھی. یہ ماشاءاللہ رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے، دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے. تو اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ 2023 کا رمضان ہمیں دکھایا ہے. اور بس یہی کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا اس میں عبادت کی جائے اور اللہ تعالیٰ کو راضی کیا جائے. اور اللہ تعالیٰ ہماری سارے جتنے بھی ہم روزے رکھیں، فرسٹ تو ہمیں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر اس کے بعد ہمارے سارے تمام روزے اور دعائیں سب جو ہے نا وہ قبول کرے. بس یہی دعا ہے. اور بس ساتھ ساتھ جو ہے نا ٹائم جو ہوتا ہے نا افطاری سے پہلے والا، اس میں کہتے ہیں کہ جتنی بھی آپ دعا کریں نا وہ دعا قبول ہوتی ہے. تو میں یہی کر رہی تھی کہ ساتھ ساتھ جو ہے نا بنا رہی تھی، کیونکہ 7:20 پہ روزہ کھولنا ہے، اور میں ساتھ ساتھ دل میں دعائیں بھی کر رہی تھی. اور کہتے ہیں دعا کے لیے اسپیشل جو ہے نا آپ ہاتھ اٹھا کے پہلے اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں، اور پھر اس کے بعد شکر ادا کریں جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں. اور پھر اس کے بعد جو ہے نا جو آپ نے دعا مانگنی ہے وہ اپنی دعا مانگیں. یعنی دعا کے بھی جو ہے نا آداب ہیں اس طرح سے کہ جس سے آپ مانگ رہے ہیں وہ اتنی عظیم ذات ہے، اس کو پہلے تعریف بیان کرنی ہے، اس کی صفات بیان کرنی ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے آپ نے شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہمیں کتنا کچھ دیا ہوا ہے، اور پھر ظاہری بات ہے اس کی بڑائی بیان کرنی ہے کہ وہ کتنی عظیم بڑی ذات ہے کہ جس کے لیے کوئی کمی نہیں ہے، جس سے آپ جتنا بھی مانگیں اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اس کی وہی بڑائی بیان کرنی ہے، اور پھر اپنی حاجت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے آگے رکھنی ہے. تو رمضان کے مہینے میں یہی ہے، زکوٰۃ اور آف کورس روزہ. تو یہ سب کچھ چیریٹی کرنی چاہیے زیادہ سے زیادہ، اور جو ضرورت مند ہے جو نہیں رکھ سکتے ان کی مدد کرنی چاہیے. ٹائم سے پہلے ہی جو ہے زکوٰۃ دے دیں تاکہ ضرورت مند جو لوگ ہیں جنہوں نے روزہ رکھنا ہے روزہ رکھ لیں، اور جو لوگ روزہ نہیں رکھ سکتے اور ان کے پاس کھانے پینے کو نہیں ہے تو ان کو جو ہے وہی چیزیں دی جائیں، کھانے پینے کی چیزیں دی جائیں، یا مالی طور پر ان کی مدد کی جائے. تو رمضان کے مہینے میں ہر چھوٹی سے چھوٹی جو نیکی کریں گے نا اس کا اتنا بڑا ثواب ملنا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو جو ہے نیکی کرنے کی توفیق دے، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے نا بس اس مہینے میں یہی کوشش ہوتی ہے کہ نیکیاں کمائی جائیں اور اللہ تعالیٰ کو خوش کیا جائے. اور یہ ایک اسپیشل مہینہ ہوتا ہے نا جس میں نارملی تو ساری پتہ نماز وغیرہ جو لوگ پڑھتے ہیں وہ پڑھتے ہی پڑھتے ہیں، لیکن اس منتھ میں موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ آپ اپنی ایفرٹ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا. ایک اسپیشل مہینہ ہے، ایک اسپیشل جو ہے نا عبادت اس مہینے میں جو کی جاتی ہے، اور پھر ماشاءاللہ طاق راتیں جو آتی ہیں اس کی عبادت کا اور ہی زیادہ ڈبل ٹرپل جو ہے نا وہ ثواب ملتا ہے. بس اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہماری روزے بھی قبول فرمائے، توفیق دے رکھنے کی، اور دعائیں اور حاجتیں ہماری کا جو ہے نا وہ قبول فرمائے، آمین. اور یہاں پہ بس افطاری کا ٹائم بھی ہو گیا تھا، اور منہا اور حسن جو ہے نا وہ سارا میرا ٹیبل شکلر ریڈی ہو گیا تھا. جسٹ 2 منٹ پہلے ہی ہوا ہے کیونکہ بہت شارٹ ٹائم رہ گیا تھا. بس میں نے جلدی جلدی سارا کچھ رکھا ہے، اور بس اب جو ہے نا اذان کا ویٹ کر رہے ہیں. اور کہتے ہیں اس ٹائم یہ بہت ہی اچھی اور گھڑی ہوتی ہے، قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے. بس اذان سے پہلے پہلے جتنی بھی دعائیں مانگیں نا، میرا اپنا بھی ایکسپیرینس ہے ماشاءاللہ، کمپلیٹ ہوتی ہیں، قبول ہوتی ہیں. تو ماشاءاللہ منہا اور حسن بھی نوٹ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں رمضان کا مہینہ. منہا اب تھوڑی بڑی ہوئی ہے تو اس کو پتہ بھی چل رہا ہے کہ اچھا یہ ہے، کیا کرنا ہے اس میں. آمین. ہاں ہو گیا. تو الحمدللہ فرسٹ روزہ ماشاءاللہ کمپلیٹ ہوا، اور جو ہے نا بچوں نے بھی اذان سنی اور ان کو بھی پتہ چلا کہ اذان ہوئی ہے، ہم نے روزہ افطار کیا ہے اور نماز پڑھنی ہے. اس کے یعنی افطاری کے بعد ہی ہم نے کھانا ہے، فاسٹ رکھتے ہیں ہم. اور یہ سارا وہی دونوں بچے لرن کر رہے ہیں. منہا کہ ماشاءاللہ تھوڑی بڑی ہوئی ہے، اب زیادہ سمجھدار ہو رہی ہے، یہ چیزیں زیادہ اب نوٹ کرے گی، اور جو ہے نا بچوں کے لیے بھی اچھا ہے. اور منہا کو بڑا اچھا لگا کہ جی اس طرح ہم بیٹھ رہے ہیں. پھر اس کے بعد عید کا اب ویٹ ہو رہا ہے کہ جی 30 جو ہیں وہ روزے ہم کمپلیٹ کریں گے، اور اس کے بعد عید آئے گی. تو لاسٹ ایئر بھی منہا یہی کرتی تھی کہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں، اب کتنے رہ گئے ہیں اور عید کب آ رہی ہے. تو بچوں کو یہ بھی کریز ہوتا ہے. تو آئی ہوپ سو آج کی جو ویڈیو آپ لوگوں نے انجوائے کی ہو. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں،
آپ سے ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ حافظ.